अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी रहमतों बरकतों और नेमतों के साए तले रखे, हमारी दुआएं कबूल करे, हमारी जायज़ हाजात को भर लाए, आमीन। हज़रत सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि उन्हें सफ़र के दौरान एक आदमी मिला जो बार बार ये अल्फाज अदा कर रहा था, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व आला आले सय्यदिना मुहम्मद। और वो ये अल्फाज बार बार अदा करता था। वो नौजवान था, लेकिन उन्होंने उसके मुंह से जो अल्फाज सुने वो बस यही थे। तो हज़रत सुफियान कहते हैं कि मैंने उस नौजवान से पूछा कि तुम ये अमल कब से कर रहे हो और तुम्हें ये अमल किसने बताया है? तो कहते हैं कि वो नौजवान कहने लगा कि ए सुफियान, क्या तुम्हें अल्लाह की मार्फत हासिल है और ये भी कि तुम अल्लाह के बारे में क्या जानते हो? तो हज़रत सुफियान ने कहा कि हाँ, मुझे अल्लाह की मार्फत हासिल है। वो हमारा रब है जिसने हमें पैदा किया है, वो रब है जिसने ये पूरी कायनात तख्लीक की है, जो हम जानदारों के ज़ाहिर और बातिन का गवाह है। तो इस तरह मैंने अपने रब को पहचाना है। तो हज़रत सुफियान ने उस नौजवान से पूछा कि तुम्हें अल्लाह की मार्फत क्या हासिल हुई है, यानी तुम अल्लाह के बारे में क्या जानते हो, तुम क्या जानते हो जो तुम इस रास्ते पर चल पड़े? तो हज़रत सुफियान कहते हैं कि उस नौजवान ने कहा कि मैंने अल्लाह ताला को यूँ पहचाना है कि उस ज़ात ने मेरे नाकाम कामों में से मुझे कामयाबी अता फरमाई है। यानी मेरे वो काम जो रुके हुए थे, जो कभी होते नहीं थे, या वो काम जिनके लिए मैंने बहुत ज़्यादा सोचा था कि मैंने इस तरह करूँगा, यूँ करूँगा, लेकिन वो काम कभी कामयाब हुए नहीं। और फिर जब मैंने अल्लाह की इबादत की, अल्लाह से दुआ की, तो उसने मुझे उन नाकाम कामों में से कामयाबी अता फरमाई। सुभान अल्लाह। उस नौजवान ने कहा कि हालात जो थे वो ज़िल्लत वाले थे, यानी मैं तकलीफ़ में था, मुझे जलील किया जा रहा था, मुझे रुस्वा किया जा रहा था, लेकिन मेरे रब ने मुझे उन हालात में से इज्जत निकाल कर दी। वो लोग जो मुझे गिरता हुआ देखना चाहते थे, मुझे नाकाम देखना चाहते थे, जिंदगी की दौड़ में पीछे देखना चाहते थे, अल्लाह ताला ने मुझे उनके सामने इज्जत और फलाह अता की। अल्लाह ताला ने मुझे उन लोगों के सामने मुकर्रम किया। तो यूं उस नौजवान ने अपने रब को पहचाना। और आज की बात है कि हम लोग भी अपने रब को तभी पहचान सकते हैं अगर हम अपने आसपास के हालात पर नज़र दौड़ाएं, तो हमें इस बात का अंदाज़ा होगा कि वो हालात, वो अक्सर हालात जो हमारे मुताबिक नहीं होते, जो हमारे अगेंस्ट जा रहे होते हैं, अल्लाह ताला अक्सर हमें उन्हीं हालात में से कामयाबी अता करता है। वो दुआएं जो हमें लगता है कि कभी कबूल नहीं होंगी, हमारा रब उन्हीं दुआओं को कबूल करके हमें अपने होने का एहसास दिलाता है। और कई मर्तबा ऐसा भी होता है कि सिचुएशंस हमें बिल्कुल ठीक नज़र आ रही होती है, हमें लगता है हमारे सारे काम हो जाएंगे, हमारी सारी प्लानिंग्स जो हैं वो तोड़ जाएंगी, लेकिन एकदम से हमारी तमाम कामयाबियां हमारे सामने गिरती चली जाती हैं। हमें अपने काम होते हुए नज़र नहीं आते, लेकिन जब हम अल्लाह ताला की तरफ मुड़ जाते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला उन्हीं नाकाम कामों को हमारे लिए कामयाब करके दिखाता है। फिर हज़रत सुलेमान ने उस नौजवान से कहा कि तुम्हारे पास क्या दलील है जो तुम ये बार बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हो, चलते फिरते बस यही पढ़े हो, तुम्हारे पास इस चीज़ की क्या दलील है? उस नौजवान ने अपना ये वाक़या बताया कि हज़रत सुलेमान, मैं अपनी वालिदा के साथ हज पर गया और हज पर कुछ यूँ हुआ कि मेरी वालिदा बहुत बीमार हो गई और रज़ाए इलाही से वो वहीं पर फौत हुई। फिर वो नौजवान कहता है कि मैंने बहुत ही दुख के साथ वो दिन गुजारे। बेशक मैं अल्लाह ताला के घर में था, लेकिन मुझे अपनी माँ को खोने का बहुत ज़्यादा दुख था, बहुत एहसास था। कहने लगा कि मुझे वहीं पर एक ख्वाब आया, उसी रात मुझे ख्वाब आया जिसमें एक फरिश्ते ने मुझे ये अल्फाज बताए थे, जो कि क्या थे? दरूद पाक के थे। और उस फरिश्ते ने कहा कि तुम ये अल्फाज अदा किया करो, अल्लाह तुम्हारा गम दूर करेगा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा करेगा, तुम्हारे कामों को तोड़ चढ़ाएगा, तुम्हें कामयाब करेगा इंशाल्लाह। और फिर वो कहने लगा कि जब मैं हज से वापस आ गया तो मैंने अपनी ज़िंदगी में तब से लेकर अभी तक इन कलिमात को नहीं छोड़ा। मैं ये कलिमात मुसलसल पढ़ता रहता हूँ और अल्लाह ताला ने मेरे लिए इस कदर असबाब पैदा किए, इतने मेरे काम जो हैं उनको किया है, और उनकी वजह से मैंने इतनी इज्जत पाई है, इतनी फलाह पाई है, हर वो चीज़ पाई है जिसका मैं इरादा रखता था, ख्वाहिश रखता था। अल्लाह ने मुझे वो दौलत भी दी जिसके बारे में मैंने सोचा नहीं था कि मैं इसका भी हकदार हो सकता हूँ। याद रखिए कि दरूद पाक एक बहुत बड़ी नेमत है, और जो इंसान इस नेमत को पहचान जाता है, इसकी कदर को जान जाता है, उसके ज़िंदगी में काम नहीं रुकते। ये सारा वाक़या आपको बताने का मकसद यही था कि आप समझ जाएं कि दरूद पाक की किस कदर फजीलत है।
اس سے پہلے بھی میں نے کئی ایسی ویڈیوز بنائی ہیں جس میں نے درود ابراہیمی اور درود پاک کی فضیلتوں کو بیان کیا ہے۔ ان ویڈیوز کے نیچے بے شمار ایسے کمنٹس بھرے پڑے ہیں جس میں لوگوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ انہوں نے درود پاک سے کس قدر فائدہ اٹھایا ہے۔ انہوں نے منت مانگی یا اس کو وہ ویسے ہی پڑھتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے کام جو ہیں وہ توڑ چڑھائے، ان کی مرادیں پوری ہوئیں، ان کی ناممکن کام پورے ہوئے، انہیں اللہ کے گھر کی زیارت نصیب ہوئی۔ ماشاءاللہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مصیبتیں کم ہو جائیں، آپ کی پرابلمز کم ہو جائیں، آپ کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں، آپ کے دکھ خوشیوں میں بدل جائیں، تو درود پاک کا ورد کرنا، درود پاک کو پڑھتے رہنا آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گا انشاءاللہ۔ آپ میں سے بہت زیادہ لوگ میسیجز میں موسٹلی یہی پوچھتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایک چیز ایسی بتا دیں جو ہم دن رات پڑھتے رہیں اور ہمارے سب کام ہو جائیں، ہمارے مسائل سولو ہو جائیں۔ تو میں انہیں ایک ہی بات بتاتی ہوں اور وہ ہے درود پاک۔ درود پاک پڑھیں، استغفار کریں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے تمام کاموں میں آپ کی مدد فرمائے گا، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا، آپ کی مرادیں برلائے گا انشاءاللہ۔ اور وہ سب لوگ جو ہمیں دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، جوری سپیکس کے چینل پر بہت زیادہ دعائیں کی جاتی ہیں، دعاؤں کے لیے کہا جاتا ہے، تو انشاءاللہ ہم ان کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں بھی قبول فرمائے۔ اور اپنی حاجتوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی دعا کیا کریں، اللہ رب العزت سے یہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو پرسکون بنا، ہمارے گناہ معاف کر دے، ہمیں عابد اور سحر خیز بنا دے۔ اللہ ہمیں سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ یاد رکھیے کہ جس دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے، توبہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اسی دل کو ہمیشہ سرسبز رکھتا ہے، شاداب رکھتا ہے، اس انسان کی زندگی کو سرسبز شاداب رکھتا ہے، خوشحال رکھتا ہے، اسے تکالیف سے محفوظ رکھتا ہے۔ اب آپ یہ کوشچن بھی لازمی پوچھیں گے کہ وہ خواتین جو حیض سے گزر رہی ہیں وہ کیا کریں، وہ اسے کیسے پڑھا کریں؟ تو آپ حیض میں بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ جو دو کام آپ نہیں کر سکتے وہ یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹلی قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، چھو نہیں سکتے اور نماز نہیں پڑھ سکتے، لیکن آپ ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ تو چلتے پھرتے درود پاک کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ یہ عمل ہر طرح کی رکاوٹ کو، بندش کو ختم کرنے کے لیے بھی کافی ہے۔ اور میں ہمیشہ یہ بھی کہتی ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ کی چاہ ہے، کوشش کریں کہ خود کو اپنی اس چاہ کے مطابق ڈھال لیں، کیونکہ یاد رکھیے جو اللہ تعالیٰ کی چاہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، وہ ہمیشہ ہماری مرضی سے، ہماری مانگی ہوئی چیز سے بہتر ہوگی۔ اور ہر حال میں اپنے رب کو راضی رکھیں، اپنے اللہ کو منا کر رکھیں، اس کی عبادت کرتے رہیں، اس کا نام اپنی زبان پر رکھیں، چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کے نام لیجئے، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سب سے زیادہ عزت عطا کرے گا، آپ کے تکرم کا خیال کرے گا، کیونکہ جب ہمارا کارساز اللہ ہوتا ہے تو اللہ سے بڑھ کر ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہوتی، اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہوتا ہے، ہمیں کسی اور انسان کی، کسی ذی روح کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جب ہمارا رب ہمیں دن میں 5 مرتبہ اپنے حضور بلاتا ہے، حی علی الفلاح کی آواز بلند ہوتی ہے، تو کوشش کریں کہ اپنے سب کام چھوڑ کر اللہ کے حضور فوری طور پر پیش ہو جائیں، اور جو بھی آپ کے پینڈنگ کام ہیں اللہ تعالیٰ سے اپنی نماز میں سب سے پہلے یہ دعا کریں کہ اے میرے رب، میرے ان کاموں کو پورا کر دے، میں یہ کام شروع کرنے لگا ہوں، اور اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے ان کاموں کو برلا۔ درود پاک پڑھیے اور اپنی خواہشات کا اللہ سے اظہار کیجیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام خواہشات پوری کرے گا، کیونکہ وہی صرف ایک ایسی ذات ہے جو یہ اختیار رکھتی ہے کہ وہ ہماری تمام حاجات کو پورا کر سکتا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ یہ توفیق بھی اللہ صرف اپنے گنے چنے بندوں کو ہی دیتا ہے کہ وہ اللہ کے حضور اس سے مانگیں، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں اور دعا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں خود بھی کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے ان محبوب بندوں میں شامل کرنے کی پوری بھرپور کوشش کریں، کیونکہ ہمارا یہ مقصد حیات ہے۔ اور اس سے بڑھ کر صدقہ کیا ہو سکتا ہے، بلکہ صدقہ جاریہ ہے کہ آپ اس عمل کو آگے پھیلائیں، لوگوں کو بتائیں، اپنے جاننے والوں کو بتائیں، وہ لوگ جو مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، جن رزق کی تنگی ہے، جن کی مرادیں پوری نہیں ہو رہی، دعائیں قبول نہیں ہو رہی، آپ انہیں بتائیے کہ درود پاک کا ورد کیا کرو، درود پاک پڑھا کرو۔ یہ یاد رکھیے کہ سب سے بڑا صدقہ ہے یہ۔ ہمارے چینل کا کمنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے، آپ دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنے نام کے ساتھ اپنی دعا کا مقصد لکھیے اور آپ دعا کروا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دینے والا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔